अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हाफिज शाहिद मुनीर हूँ। आज का वाक़या एक इंतहाई अफसोसनाक, दिल खराश और दिल सोज वाक़या है। सोचता हूँ क्या बात की जाए, कहाँ से शुरू की जाए, क्योंकि अगर मुझे वाक़या सुन के सहाफ़ी होते हुए मुझे इतनी तकलीफ़ हो रही है, तो सोचता हूँ कि जिस ख़ानदान के साथ ये वाक़या हुआ है, जुल्म हुआ है, ज़्यादती हुई है, उनके ऊपर क्या बीत रही है। आज का वाक़या एक ऐसा वाक़या है जो कामोकी में पेश आया। इसने ना सिर्फ कामोकी, गुजरांवाला, पंजाब, पाकिस्तान, बल्कि पूरी दुनिया में कामोकी का नाम बदनाम करके रख दिया। इतना अफसोसनाक वाक़या है कि जिसके अंदर एक मासूम बच्चा, उसको जिनसी दरिंदगी का निशाना बनाया गया है। बनाने के बाद उसे गला दबा के कत्ल किया गया है। कत्ल करने के बाद भी जब उस जालिम दरिंदे की हवस कम नहीं हुई, तो उसने अपनी मोटरसाइकिल में से पेट्रोल निकाला है एक शॉपर के अंदर और उसके ऊपर छिड़क कर उस मासूम बच्चे को जान से मारने के बावजूद जला दिया है। हम बात ये करेंगे कि आखिर ये मुल्जिम कौन है, ये बच्चा कौन है। क्या जरूरत पेश आई कि ज्यादती के बाद उस बच्चे को कत्ल किया गया, गला दबा के मारा गया, मुल्जिम चला गया, फिर वापस आया और उस लाश को, उस मासूम को जला के, उसकी बॉडी को जलाकर कोयला बना दिया गया। ये सारा वाकया क्या है हम आपको बताएंगे थोड़ी देर में। नाज़रीन, अमूमन हमें ये आदत है पाकिस्तानी कल्चर के अंदर, पंजाबी कल्चर के अंदर, बल्कि दुनिया भर की माएँ इस बात में एहतियात करती हैं जब उनके बच्चे छोटे होते हैं तो वो उनको अकेला जाने नहीं देती। बच्चा थोड़ी देर के लिए घर के अंदर अगर उसकी माँ की नज़रों से ओझल हो जाए तो वो बच्चे को ढूंढना शुरू कर देती है। लेकिन अगर किसी के साथ बाहर भेजें बच्चा, तो सबसे पहले माँ बाप ये देखते हैं कि जो उसको साथ लेके जा रहा है उसका बहन है, भाई है, मामू है, चाचा है, कज़न है, कौन है। इस वाक़ये के अंदर भी, इस जुल्मनाक कहानी के अंदर भी एक मासूम बच्चा जिसका नाम है मोहम्मद, इतना खूबसूरत नाम, 3 साल उसकी उम्र है, उसको उसके मामूजाद जिसकी उम्र 17-18 साल है, फैज रसूल उसका नाम है, आज सुबह 8 बजे उसको घर से लेकर जाता है कि इसको बाहर से मैं चला फिरा के लाता हूं, और थोड़ी देर बाद वो बच्चा गायब हो जाता है। सारे घर वाले फैज से पूछते हैं बच्चा तुम्हारे साथ गया था, तो वो बताता है कि मैंने फलां दुकान से चीज लेके उसको दी और फिर उसको मैं तो घर में छोड़कर चला गया था। वालिदैन बड़े परेशान होते हैं कि 8 बजे का बच्चा गायब हुआ है, अब 2 बज चुके हैं, बच्चा उनका कहीं से नहीं मिल रहा। तो मजबूरन उस इलाका थाना, जो थाना सदर कामोकी है, वहां पर जाकर दरख्वास्त देते हैं कि उनका बच्चा आज सुबह 8 बजे से लापता है और अब 2 बज चुके हैं और 6 घंटों से जायद का वक्त गुजर चुका है, उनका मासूम बच्चा गायब है, नहीं मिल रहा। जो ही वालिदैन थाने में बैठे होते हैं तो इस दौरान पुलिस को कॉल आ जाती है कि डेरा बाबा जानी, थाना सदर कामोकी का इलाका डेरा बाबा जानी के करीब एक खुले खेत हैं, वहां पर एक बच्चे की लाश पड़ी हुई है जो कि बुरी तरह जली हुई है। तो पुलिस और वालिदैन ये कॉल सुनने के बाद खटका लग जाता है वालिदैन को कि खुदा ना खास्ता ये उन्हीं का बच्चा ना हो। जब पुलिस पहले पहुंच जाती है उस जगह पे, डेरा बाबा जानी पे, और उसके वालिदैन बाद में पहुंचते हैं और जाकर जब देखते हैं तो वहां पर आहो बका शुरू हो जाती है। मां की हवास का तो कोई हाल ही नहीं रहता कि एक मासूम बच्चा जो उसके हाथों से गया, लेकर कजन गया, वो उसकी लाश में रही है और इतनी बुरी तरह मसक की हुई, जलाई हुई वो लाश हम अपने नाजरीन को ब्लर किए बगैर दिखा नहीं सकते। मैं समझता हूं शायद इस वाक़े को बताना भी चाहिए था कि नहीं, लेकिन चूंकि इतना बड़ा जुल्म है, इसमें टारगेट किया गया है मासूम बच्चे को, एक मासूम बच्चे को टारगेट किया गया है। पहले ज्यादती, फिर कत्ल और फिर जला के राख किया गया है। जलाने वाला कौन है? उसका हकीकी मामू का बेटा। जब पुलिस उस मौका पर पहुंचती है तो उसके बच्चे को बच्चे के वालिदैन से पूछा जाता है कि बच्चा सुबह गया किसके साथ था, तो बताते हैं कि अपने कज़न के साथ गया था। फौरी तौर पर मैं समझता हूं कि कामों की पुलिस की ये बहुत अच्छी कारकर्दगी है
کہ سب سے پہلے وہ اس ملزم کو گرفتار کر لیتے ہیں جس کے اوپر یہ الزام لگتا ہے. پھر اس کے بعد کیا ہوا ہم آپ کو بتائیں. ناظرین، اس کیس کے ملزم کو جب گرفتار کیا گیا، فیض الرسول جس کی عمر 17-18 سال ہے، تو اس نے ایک بال جرم کر لیا ہے. اس نے بتایا کہ وہ اپنے کزن کو لے کے گیا چیز لینے کے لیے، لیکن اس کے اوپر شیطان غالب آ گیا اور اس نے اسی دوران یہ منصوبہ بنایا کہ وہ اپنے معصوم کزن کو زیادتی کا نشانہ بنائے گا. جب اس نے اپنی یہ شیطانی ہوس پوری کر لی تو اس کے خیال آیا کہ بچہ تو گھر میں جا کے بتائے گا مجھے میرا باپ بھی مارے گا، میری ماں بھی میری پٹائی کرے گی، تو کیوں نہ اس ثبوت کو مٹا دیا جائے. اس کے بعد اس نے اس معصوم بچے کو، جو کہ مزاحمت بھی نہیں کر سکتا تھا، اتنا سافٹ ٹارگٹ تھا، اس کا گلا دبا کر اس بچے کو مار دیا. مارنے کے بعد یہ ملزم اپنی موٹر سائیکل سٹارٹ کرتا ہے اور چلا جاتا ہے. اس کو پھر راستے میں یاد آتا ہے کہ جب یہ لاش ملے گی تو سارے گھر والے پوچھیں گے کہ بچہ تو فیض کے ساتھ گیا تھا، تو میں کیا جواب دوں گا. تو میں ایسا کرتا ہوں کہ مرنے کے باوجود بھی اس کی لاش کو ناقابل شناخت بنا دیتا ہوں. یہ سارا میں وہ بات بتا رہا ہوں جو ملزم نے اپنی زبان سے پولیس کو سنائی اور اپنے گھر والوں کو سنائی کہ یہ میں غلطی کر چکا ہوں. تو میں ایک غلطی کے بعد اس جرم کو چھپانے کے لیے میں نے کئی غلطیاں کی. یوں ایک لاش کو، ایک معصوم کی لاش کو، بھائی نے بھائی کی لاش کو جلایا، اور اس لیے جلایا کہ وہ ثبوت کو مٹا دے. لیکن کہتے ہیں نا، خون پھر خون ہے، بہتا ہے تو جم جاتا ہے. ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ خون ناحق ہو اور وہ چھپا رہ جائے. اور اس کے مقدر اچھے تھے کہ ماں کو یاد تھا کہ یہ میرا بچہ اس ظالم کے ساتھ گیا ہے، تو اس نے اپنا اقبال جرم کر لیا ہے. اب میڈیکل رپورٹ میں کیا آیا ہے اور والدین کے لیے کیا نصیحت ہے، ہم آپ کو تھوڑی دیر بعد بتائیں گے. ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر تمام کاروبار، تمام معاملات اعتماد پر چلتے ہیں، اور اعتماد ہی ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہم ایک دوسرے کے ساتھ رشتہ داریاں کرتے ہیں، اربوں روپے کا لین دین کرتے ہیں. اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم بغیر سٹامپ کے، بغیر چیک کے بھی کاروبار کر لیتے ہیں، جس کی وجہ صرف اور صرف اعتماد ہوتی ہے. آپ بھی اعتماد کرتے ہیں، میں بھی اعتماد کرتا ہوں، سب اعتماد کرتے ہیں. لیکن خدا را آج وہ حالات نہیں ہیں. سوشل میڈیا نے، موبائل نے اور اس گندگی نے ہمارے بچوں کو اس قدر پلیوٹ کر دیا ہے کہ وہ شیطانی ہوس، اپنی گناہ بے لذت کو پورا کرنے کے لیے یہ بھول جاتے ہیں کہ جس کو وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں وہ اس کا اپنا خون کا رشتہ دار ہے، وہ اس کا بھائی ہے، وہ اس کا کزن ہے، وہ اس کا رشتہ دار ہے. ہم پھر بھی یہ سارا کچھ ہوتے ہوئے بھی اس سوشل میڈیا کی وجہ سے، اس شیطانی عمل کی وجہ سے ہم اس قدر بددیانتی، برائی اور بے حیائی کا شکار ہو چکے ہیں کہ ہم اب ہر چیز کو اپنا ٹارگٹ کر رہے ہیں. ایون کہ ہم سے ہمارے یہ جو اس طرح کے جو ہمارے معاشرے میں پھیلے ہوئے ناسور ہیں، ان سے ہمارے بچے بھی محفوظ ہیں. اس سارے واقعہ میں احتیاط کی ضرورت ہے. جس قدر آپ احتیاط کریں گے، آپ کا اپنا بچہ بھی، آپ کا بچہ تبھی محفوظ ہوگا. اس واقعے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب سارے کزن برے ہو گئے، سارے رشتہ دار برے ہو گئے، ہرگز نہیں ہے. لیکن خدا را اپنی آنکھیں کھلی رکھیں. آپ کے بچے پھول ہیں، کلیاں ہیں. ایسا نہ ہو کہ کوئی گنڈا بدماش آپ کی کلیوں کو آپ کے سامنے مسل کے رکھ دے اور آپ کے پاس سوائے رونے پچھتانے کے کچھ بھی نہ رہے. اور پیغام صرف اتنا ہی ہے، اپنے معاملات کو، اپنے بچوں کی سیکیورٹی کو خود دیکھیں گے تو آپ کے ساتھ آپ مستقبل میں اس طرح کے حادثات سے، واقعات سے بچ سکتے ہیں. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.